अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे। आज हम जहाँ से हमने इख्तिताम किया था सूरह अनफाल दरस अव्वल बे आयत नंबर 17 से हमने इख्तिताम किया था, लेकिन आयत नंबर 17 को हमने कंप्लीट नहीं किया था, इसलिए हम आयत नंबर 17 से ही अब इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलियुब्लिगल मुमिनीन मिन्हु बलाअन हसनन इन्नल्लाह समीउल अलीम। इससे ये गर्ज थी कि मोमिनों को अपने एहसानों से अच्छी तरह आजमा ले, बेशक अल्लाह सुनता व जानता है। यानी ये फ़तह हमने इसलिए दी कि मोमिनीन को उनकी मेहनत का पूरा सिला दे दें। अल्लाह का इम्तिहान कभी मुसीबत और मुशक्क़त में मुब्तला करके होता है और कभी राहत और दौलत देकर। उस इम्तिहान को कहा जाता है जो राहत, दौलत, फ़तह और नुसरत देकर लिया जाता है कि ये लोग उनको हमारे इनाम समझकर शुक्रगुजार होते हैं या उनको अपनी ज़ाती काबिलियत का असर समझकर फ़ख्र और नाज में मुब्तला हो जाते हैं। यानी कि पिछली आयत में आपको मैंने बताया था ना कि अल्लाह ताला ने सहाबा कराम के हवाले से फरमाया कि ये कत्ल आपने नहीं किया, जिस तरह उन्होंने फ़ख्र अंदाज से अपने कारनामे उन्होंने बयान किए थे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये आपने ये करिश्मा, मुआज़ा, कुदरत, कामना जो थी वो सिर्फ रब की थी। इसी नेक्स्ट उसमें फिर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके फरमाया कि ये जो कंकरियाँ फेंकी थी वो आपने नहीं फेंकी थी, यानी कुव्वत, कुदरत, ताकत जो थी वो किसकी थी? रब की तरफ से थी। तो इसी आयत को लेकर फिर आगे फरमाया गया कि मोमिनीन को अपनी अच्छी एहसानों से अच्छी तरह से आजमा लें। यानी कि अब अल्लाह ताला आजमाना चाह रहे थे कि देखते हैं कि मेरा बंदा अगर मैं इसको राहत, खुशी और फ़तह और नुसरत दूँ तो वो देखते हैं कि अपनी काबिलियत का असर समझकर फ़ख्र और नाज में मुब्तला होते हैं और या अपने अमल को बर्बाद करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की बारगाह में किसी के फ़ख्र और गरूर की कोई गुंजाइश नहीं है। ज़ालिकुम अन्नल्लाह मुहिनु कैदिल काफिरीन। बात यह है कि कुछ शक नहीं कि अल्लाह काफिरों की तदबीर को कमज़ोर कर देने वाला है। यानी कि फ़तह और नुसरत इसलिए भी मुसलमानों को दी गई कि इसके ज़रिए काफिरों की तदबीरों को नाकाम और नाकारा बना दिया जाए, जिससे वो समझ ले कि अल्लाह ताला की मदद हमारे साथ नहीं है और कोई तदबीर बगैर अल्लाह ताला की मदद के कामयाब नहीं हो सकती। वइन तस्तफ्तिहु फ़क़द जाअकुमुल फ़तहु। काफिरों, अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फतह चाहते हो तो तुम्हारे पास फतह आ चुकी है। इस आयत में शिकस्त यानी जो कुफार थे उनको खिताब करके एक वाक़े की तरफ इशारा है जो कुरैशी जो लश्कर थे उनके मुसलमानों के मुकाबले पर मक्का से निकलने के वक्त पेश आया था। वाक़या कुछ इस तरह था कि जब कुरैशी कुफार का लश्कर मुसलमानों के मुकाबले के लिए तैयार हो गया तो मक्का से निकलने से पहले लश्कर के जो सरदार थे अबू जहल, उसने बैतुल्लाह का पर्दा पकड़कर दुआएं मांगी थी। और अजीब बात यह है कि इस दुआ में उन्होंने अपनी फतह की दुआ करने के बजाय आम अल्फाज में इस तरह दुआ मांगी, या अल्लाह दोनों लश्करों में से जो आला अफजल है और दोनों जमातों में से जो ज़्यादा हिदायत पर है और दोनों पार्टियों में जो ज़्यादा करीम और शरीफ है और दोनों में से जो दीन अफजल है उसको फतह दीजिए। अब ये भी वकूफ़ यूँ समझ रहे थे कि मुसलमानों को हम ही आला अफजल और ज़्यादा हिदायत में हैं, इसलिए ये दुआ हमारे हक़ में कबूल होगी। और इस दुआ के ज़रिए वो चाहते थे कि अल्लाह की तरफ से हक़ व बातिल का फ़ैसला हो जाए और जब हम फतह पाएँ तो गोया अल्लाह की तरफ से हमारे हक़ पर होने का फ़ैसला होगा। मगर उसको असल में ये खबर न थी कि इस दुआ में दर हकीकत वो अपने लिए बदुआ और मुसलमानों के लिए दुआ कर रहे हैं। अंजाम जब सामने आने के बाद कुरान करीम ने इनको बता दिया, इन तस्तफ्तिहु फ़क़द जाअकुमुल फ़तहु। काफिरों, अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फतह चाहते हो तो तुम्हारे पास आ चुकी है। यानी अगर तुम अल्लाह खुदाई पर फैसला चाहते हो तो तुम्हारे सामने आ चुके, हक़ को फतह और बातिल को शिकस्त हो गई। वइन तंतहु फ़हुवा खैरुल लकुम। देखो, अगर तुम अपने अफ़ाल से बाज आ जाओ तो तुम्हारे हक़ में बेहतर है। अब भी अगर तुम अपने कुफ़र से बाज आ गए तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। वइन तऊदू नउद। और अगर फिर नाफरमानी करोगे यानी अगर तुम फिर अपनी शरारत और जंग की तरफ लौटे तो हम भी मुसलमानों की इमदाद के लिए लौटेंगे। यानी अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो हो चुका है तो ठीक है, हो चुका,
یعنی اپنے رب سے معافی مانگے، لیکن اب پھر بھی اگر اپنے اسی طرح فعال کرتے رہیں اور باز نہ آئیں تو پھر کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے سزا ہے۔ نافرمانی کی، باز نہ آئیں تو پھر رب کی طرف سے آپ کے لیے کیا ہے؟ کوئی مدد نہیں ہے۔ وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَاتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ، تو ہم بھی پھر تمہیں عذاب کریں گے اور تمہاری جماعت خواہ کتنی ہی کثیر ہو تمہارے کچھ بھی کام نہ آئے گی۔ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، تمہارے کچھ بھی کام نہ آئے گی، وہ اللہ مومنوں کے ساتھ ہیں۔ یعنی تمہاری جماعت کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو، کتنی ہی کثرت کے ساتھ کیوں نہ ہو، اللہ کی نصرت کے مقابلے میں تمہارے کچھ کام نہ آئے گا۔ تمہاری چاہے تعداد بھی زیادہ ہو، تمہاری چاہے اسلحہ بھی زیادہ کیوں نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد، نصرت، امداد صرف اور صرف مسلمانوں کے ساتھ ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، یعنی کوئی جماعت تمہیں کام نہیں دے سکتی، جبکہ قاتل مطلق اللہ تعالیٰ صرف اور صرف مومنین کے ساتھ ہے، مسلمانوں کے ساتھ ہے۔ چلیے جی گرلز، الحمدللہ آج کا جو ہمارے مڈ ٹرم کا جو کورس تھا سورہ انفال کے حوالے سے آپ کو جو درس اول الف اور بے، یہ ہمارے اختتام تک پہنچ چکا ہے الحمدللہ۔ یقیناً آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آئی ہوگی۔ سب سے پہلے پھر ہم ایسے کر لیتے ہیں کہ آپ کو جو مڈ ٹرم کا ہمارا جو کورس ہے نصاب برائے جماعت ہشتم کے حوالے سے اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ درس اول الف بے، جس کے ہم نے آیت، ترجمہ، ایکسپلینیشن ہماری الحمدللہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اپنے پاس نوٹ کر لیں گرلز۔ درس اول الف بے، حدیث انشاءاللہ جو آج ہم ابھی سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، حدیث نمبر 1، نمبر 2 اور نمبر 3، 3 حدیثیں ہمارے مڈ ٹرم کے نصاب میں شامل ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس پھر چیپٹر ہے، چیپٹر میں ہمارے پاس ہے قرآن مجید، تعارف، حفاظت و فضائل، ایک ہی ہمارے پاس چیپٹر ہے۔ انشاءاللہ آج ہم حدیث سٹارٹ کریں گے، حدیث کا تعارف ہم پڑھیں گے، اس کے بعد پھر آپ حدیث پڑھیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے یہ کمپلیٹ ہوئے حدیث تو پھر ہم اپنے لاسٹ مڈ ٹرم کے قرآن مجید کے چیپٹر کی طرف آئیں گے انشاءاللہ۔ چلیے جی، سب سے پہلے آپ نے یقیناً آپ نے نوٹ کیا ہوگا، دوبارہ سے میں بتا دیتی ہوں، درس اول الف بے، حدیث نمبر 1، 2، 3، سبق قرآن مجید، تعارف، حفاظت و فضائل۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اپنے حدیث کے تعارف کی طرف۔ اس کو ہم حدیث پیج نمبر ہمارے پاس ہے، پیج آپ نکالیں اور پیج کی طرف ہم آ جاتے ہیں۔ پیج ہمارے پاس ہے 27، پیج نمبر 27، من حدی الحدیث، حدیث نمبر 1 ہمارے پاس ہے، افضل الاعمال لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء استغفار۔ حدیث کا ہم تعارف پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کی طرف آتے ہیں۔ حدیث کا تعارف، اب حدیث ہے کیا چیز اور اس کا تعارف کیا ہے؟ حدیث کا تعارف کچھ اس طرح ہے کہ حدیث کے، اپنے پاس نوٹ کر لیں گرلز، پیج لیں، اپنے پاس رف کاپی رکھیں، بلکہ پیج نہیں رف کاپی زیادہ بہتر رہے گی، آپ کے پاس ایک چیز ہونی چاہیے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہماری جو ہیڈنگ ہوگی ساتھ ساتھ اس کو بھی آپ نوٹ کرتے جائیں۔ حدیث کے لغوی معنی ہیں خیر یا بات چیت، خیر یا بات چیت، جبکہ شرعی اصطلاح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی بات کو حدیث کہتے ہیں۔ اب اس کی کچھ اقسام بھی ہیں، حدیث کی اقسام۔ حدیث کی اقسام، نمبر 1، حدیث کی کتنی اقسام ہیں ہمارے پاس؟ 3۔ حدیث کی 3 اقسام مندرجہ ذیل ہیں، ٹھیک۔
نمبر 1 ہمارے پاس جو ہیں وہ کیا ہے؟ قولی حدیث۔ نمبر 2 فعلی حدیث۔ نمبر 3 تقریری حدیث۔ تقریری حدیث۔ اب سب سے پہلے ہم قولی حدیث کی طرف آ جاتے ہیں۔ اچھا جی، اس کو ہم نیکسٹ ویک میں آپ کے جو ہے ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ میں ایکسپلین کرنے جا رہی ہوں۔